सागर भाई, अक्सर खानदानों में ये देखने में आया है कि जो छोटे मोटे झगड़े होते हैं, नाजाफी होती है, बदमज़गी पैदा होती है, उसके कई वजूहात हैं, लेकिन उसमें जो एक बहुत ही अहम वजह उभर कर आई है वो बहू और सास का ताल्लुक। शादी के बाद बहू का रवैया सास के साथ कैसा होता है और सास का रवैया बहू के साथ कैसा है, ये किसी खानदान को खुशहाल बनाने में बड़ा अहम रोल प्ले करता है। तो आप बड़े तजुर्बेकार हैं, कई मसलों को आप सुलझाते भी हैं, तो आप ये बताएं कि एक बहू को सास के साथ कैसे रहना चाहिए और सास को बहू के साथ कैसे रहना चाहिए, ताकि सास और बहू दोनों मिलकर एक खानदान को खुशहाल बना सकें और शोहर को पीस ऑफ माइंड दे सकें। बहुत ही अच्छा सवाल किया आपने। यानी कि फसाद की जड़ कह सकते हैं इस सवाल जी। मामला ऐसा होता है तनवीर साहब जी, जब किसी लड़के की शादी होती है जी, तो कुछ दिन बड़े खुशी के गुजरते हैं, बहुत ये भी खुश, वो भी खुश, सब खुशहाल होते हैं जी। उसके बाद जैसे ही एक जरूरत है लड़के की कि वो जरा अपनी नई दुल्हन की तरफ ज्यादा राग़िब होता है, उसकी तरफ जरा ज्यादा तवज्जो देता है जी। और ये बात उस लड़के की वालिदा यानी उस लड़की की सास को गवारा नहीं गुजरती। एक किस्म का दिल में एक किस्म की बेचैनी, एक हसद जिसे कहते हैं, मतलब जो हसद कहने के लिए जरा ये हो रहा था वो पैदा हो जाता है। तो वो देखिए छोटे बच्चे से मैं पास पहुँच के इतना बड़ी मेरी चला गया था, आज तक मेरा था, उसका हो गया जी। और ये चीज़ के लड़की क्या है मालूम है, जब लड़की को ये मालूम होता है कि इसके साथ इससे जरा बदन है, इससे नाराज है किस किस्म के वाक़े से, तो लड़की के दिल में भी नफरत पैदा है। लाजमी बात है कि दोनों की बात है। फिर ये बात क्या है, लड़की अपनी माँ के पास, अपनी माँ के पास जाकर सुनाती है, तो वो उसकी माँ भी क्या है मालूम है, उस पर और नमक मिर्ची डाल कर भेजती है जी, जलते पर और तरफ पेट्रोल का। तो इसलिए मैं अक्सर क्या है, क्योंकि मेरी शादी होकर मैं तकरीबन 50 साल में अपनी शादी के खुशगवार ज़िंदगी गुजार चुका हूँ, तो जहाँ कहीं भी मेरे करीबी रिश्तेदार और दोस्त अहबाब के बच्चों की शादी होती है, जब वक्त विदाई का आता है तो उस वक्त मेरे बोलते हैं कि चंद आप नसीहती कलिमात सुनाकर इनको विदा कीजिए, क्योंकि आप तजुर्बेकार हैं। और क्योंकि मुझे लड़कियां भी, मेरी 6 लड़कियों की मैं शादी कर चुका हूँ, अल्लाह के फजल करम से वो लोग बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो मैं 2-3 बातों में बात को ख़त्म कर देता हूँ। उस वक्त हर एक के कान उन अल्फाज की तरफ मुतवज्जो रहते हैं कि ये क्या बोलने वाले हैं, क्या करने वाले हैं। तो मैं कहता हूँ लड़के की माँ से मुखातिब को, देखो माँ, ये बच्ची अब तुम्हारे घर को आ रही है, अगर आप इसे बहू समझें तो आपको ये सास समझेगी, लड़के की माँ से। और मैं दूसरा जुमला ये रहेगा मेरा, ये मैं अभी तक कई जगह मैं इस्तेमाल कर चुका हूँ, यहाँ पर ये मैं बोल रहा हूँ, तो मैं कहूँगा अगर आप इसे अपनी बेटी समझे तो अपनी माँ समझे, लड़की आपको माँ समझेगी। और लड़के से बोलते देख बेटे, इतने दिन तुम इस घर में मेहमान थी, अब सही घर तुम्हारा वो है, उस घर को तरक्की, उस घर को खुश रखने की जिम्मेदारी आप पर ज्यादा है, इससे ज्यादा और कुछ बोलने की बात नहीं है। तो अल्लाह के फजल करम से तनवीर साहब, इस जुमले को जो भी अपने दिल से लिया है, गिरह में बांध दिया है और ऊपर अमल किया है, आज उनकी जिंदगी खुशगवार गुजर रही है। वो लोग अक्सर उस लड़का मुझे कभी भी मिलकर बोलता है, एक तो लड़कों से मुलाकात होती है, कई बरस हो गए शादी होके, फला वक्त आप जो अल्फाज बोले थे आज तक उसके ऊपर अमल है, हमारा घर खुशियों का गहवारा है, अल्लाह के फजल से कोई ऐसी बात नहीं है। बस छोटी सी बात है, अगर इस पर अमल किया जाए और लड़की ये समझे कि अपने माँ बाप का घर मेहमान खाना था जी, और वो अपने असली घर में, क्योंकि उसको
समझ कम रहती है, कितने दिन रहते हैं सास ससुर उसके जी, एक दिन वो घर की मालकिन बनती है, वो भी इस घर की सास बनती है। अगर ये एहसास लड़की में आ जाए और इब्तदाई दिनों में कुछ कुर्बानी दे, बुजुर्गों का दिल जीतने के लिए थोड़ा सा दिल बड़ा कर ले, तो आइंदा खुशगवार जिंदगी गुजारने में कोई मुश्किलें पैदा नहीं। दो बातें और हैं साबिर भाई, आपने कहा कि एक बहू को या एक नई शादीशुदा बीवी को, खातून को किस तरह अपनी सास के साथ रहना चाहिए। आप उसके साथ ये भी बताएं कि एक सास को अपनी नई बहू के साथ कैसे रहना चाहिए, क्या उसका कोई फरीजा नहीं है? बेशक सास के ऊपर तो बहुत जिम्मेदारी आयद होती है जी। वो क्या है, अपने आप को सोचना, क्योंकि वो भी इसी जमाने में बहू थी जी। तो अब ये जो थी, तो अब ये जो बच्ची आई है, दिलो जान से अपनी बेटी समझना जी। नहीं, आपने जो कहा कभी वो भी बहू थी, तो इसलिए जो वो कभी बहू थी और सास के ताने तिश्ने सुन चुकी थी, तो क्या उसको रिपीट करे? नहीं, बिल्कुल गलत बात है। वो अक्सर वही क्या कर नहीं, उसका बदला, अपनी सास का बदला बहू से लेने की नाकाम कोशिश करते हैं, जिससे सिवाय नुकसान के कोई फायदा नहीं। तो वो दिल बड़ा करके क्या है मालूम है, वो अपने आप को तस्वर करके वो बच्ची की नादानी समझकर उसे वक्तन फौक्तन बुलतन नरमी से अगर समझा है, तो वो आने वाली लड़की क्या है मालूम है, पहले तो उसके दिल में यह रहता है कि ये सास मुझसे यानी बदमजगी से पेश आएगी, बिल्कुल दाना तिजले से पेश आएगी। उसके बरक्स ये कितनी मोहब्बत से, कितनी नरमी से पेश आ रही है। अगर वो लड़की में कुछ शरारत है या कुछ गलती है, तो वो भी कमजोरी दूर हो सकती है। गोया सास बहू को बेटी समझे, बस मसले का हल बस यही है कि वो अपनी बेटी समझकर उसको कुछ नए तरीके से सिखाना, जैसे अपनी बेटी को सिखाता है। तो मसले का हल तो उसमें क्या है, सबसे ज्यादा फायदा लड़के को होगा जी, यानी वो सास के बेटे को और वो बहू के शौहर को। वो इत्मीनान से रहेगा, बाहर भी कुछ सोशल वर्क कर सकता है, कोई अच्छे कामों में हिस्सा रहता है। अगर ये घर में ये तमाम चक्की पीसती रही और ये बोले तो दोनों के बीच में पिसता रहा, तो बाहर भी कुछ भी नहीं कर सकता, ना खुदा ही मिला ना विचारे। अच्छा, शायद मौलाना जब ऐसी सिचुएशन पैदा होती है कि जहाँ बहू और सास में थोड़ा सा नाचाकी होती है, नाइत्तेफाकी होती है, और दोनों की रिलेशनशिप ताल्लुकात जिस तरह उस्तवार होना उस तरह नहीं हो रहे हैं, तो इसका जो सबसे बड़ा नुकसान होता है वो हस्बैंड या शोहर पर होता है जी। अच्छा, शायद बाज़ मौक़ों पर ऐसा होता है कि लड़का अपनी माँ से भी बदजन हो जाए, या फिर ये भी इम्कानात है कि लड़का अपनी बीवी से बदजन हो जाए। दोनों इसके इम्कानात होते हैं। आप इसको कैसे देख रहे हैं और कैसा इसको हल किया जाना चाहिए, इस पर मज़ीद आप रोशनी डालें। देखिए, इस्लाम ने जो इस ताल्लुक़ से अहम बात बताई है, बुनियादी बात जी, वो ये है कि सबके हुकूक अल्लाह ताला ने बराबर रखे हैं और फ़राइज़ भी, और हुकूक व फ़राइज़ सबके अलग अलग रखे हैं, हर एक का दायरा कार अलग है। बेशक हर एक को अल्लाह ताला ने इसका पाबंद बनाया है कि वो दूसरों से हुकूक के मुतालबा करने की बजाय उसके ज़िम्मे जो हुकूक हैं वो उनको अदा करते। अगर सास के ज़िम्मे जो हुकूक वो अपने हुकूक अदा करें, बहू के ज़िम्मे जो हुकूक है अपने हुकूक अदा करें, शौहर के ज़िम्मे, लड़के के ज़िम्मे जो हुकूक है अपने अदा करें। ये सारे अगर हुकूक अदा हो जाएंगे तो फिर कोई लड़ाई नहीं होगी, कोई झगड़ा नहीं होगा। लेकिन अब मसला ये है कि हुकूक किसके क्या है वो। हाँ, तो उसके बारे में सबसे पहली चीज मर्द लड़के की ये जिम्मेदारी कि जो वो बहू को बीवी बनाकर एक और लड़की को लेकर आया अपने घर में जी, तो अब उसके पहले जिम्मे ये था कि माँ की खिदमत करता था जी, माँ के हुकूक अदा करता था, माँ बाप के हुकूक अदा करता था। अब इसके घर में इसकी बीवी का इजाफा हुआ जी, तो अब इसको इस तरह से अपने घर का निज़ाम चलाना है, इस तरह से सबके साथ पेश आना है कि वो ये देखे कि किसके क्या हुकूक, तो वो सबके हुकूक को जानकर उनका हुकूक अदा करे, सिर्फ बीवी का ना हो के रह जाए। जी, मैं यही कहना चाह रहा हूँ। बीवी के हुकूक अलग हैं, माँ बाप के हुकूक अलग है। बीवी के हुकूक को अदा करने की वजह से माँ बाप के हुकूक को नहीं मारा जा सकता।
نہیں دبایا جا سکتا. ایسے ہی ماں باپ کے حقوق کو ادا کرنے کی وجہ سے بیوی کے حقوق کی حد تلفی کی جا سکتی. سب کے حقوق الگ الگ جس کے جو حقوق ہیں وہ ادا کرتے ہیں. اگر یہ لڑکا سمجھداری سے کام لیتے ہوئے اس طرح سب کے حقوق برابر ادا کرے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ لڑائی جھگڑے پیدا نہیں ہوں گے. اسی طرح ساس کا معاملہ، اس طرح سب کا معاملہ ہے. اسی طرح بہو کا ہوتا کیا ہے آج کل نئی نویلی دلہن آتی ہے، جیسے آئے صاحب نے بھی عرض کیا کہ وہ بس اس میں مست ہو کر کے بیوی کا ہو رہتا ہے. تو ظاہر ہے فطری بات ہے کہ ماں کو برا لگتا ہے. میں نے بچپن سے پال پوس کر کے اتنا بڑا کیا، آج یہ بیوی کے پاس ہی رہ گیا ہے بیوی کا اور ہماری توجہ نہیں دیتا. ایسا نہیں ہونے دیں، یہ مرد کی اہم ذمہ داری. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کچھ آدمی ماں کا بڑا عاشق ہوتا ہے، ماں کا بڑا خدمت گار ہوتا ہے. اب وہ ماں کیا کرتی جب دیکھتی ہے کہ یہ بیوی کے پاس زیادہ رہنے لگا تو اسے سمجھاتی ہے اور وہ اس کو بلیک میل کرتی ہے اور وہ کہتی ہے کبھی تو اس کا ہو کر رہ گیا. اب وہ کہتا نہیں ماں ایسی بات نہیں. اب وہ کیا کرتا ہے، اب ماں کی باتیں سن کر کے بیوی کے حق تلفی کرتا ہے. گھر میں میاں ساس بہو میں کوئی بات ہوئی، آدمی باہر سے آیا، اب ماں نے جو ہے بیٹے کے کان بھر دیے. اب آدمی خالی ماں کی بات سن کر کے اب بیوی پر شروع ہو گیا. بہت سے لوگ جو ہے ظلم یہاں تک کرتے ہیں کہ مار پیٹنا شروع کر دیتے ہیں طلاق تک اور طلاق تو نوبت آ جاتی ہے. تو یہ چیزیں اسلام نہیں سکھائی، یہ تو گھر اجڑنے کی چیز ہے. ماں کو بھی چاہیے کہ جب آدمی باہر سے آیا ہے، لڑکا ہمارا باہر سے آیا ہے، تو ایک دم سے کان اس کے بھر دینا اور اس کو بیوی کے خلاف بھڑکا دینا اور اس کی شکایتیں کر دینا، یہ چیز اپنے گھر کو برباد کرنے والی چیز ہے. لہذا جو ہے وقت تو ہوتا ہے، لیکن اگر اسی وقت پر آپ شکایت کریں گے تو ظاہر ہے کہ آپ کو اس سے فائدہ تو ہونے والا نہیں سوائے گھر کی بربادی، اور اس سے کسی کو بھی سکون نہیں مل پائے گا. لہذا مرد جب آتا ہے، اصول بتایا گیا ہے کہ جب آدمی کہیں باہر سے آئے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آدمی پتہ نہیں کس ٹینشن میں آئے. اس کے جو ہے کاروبار کا ٹینشن ہے، اس کی ملازمت کا ٹینشن ہے، کوئی اور معاملہ ہے، سفر میں کوئی بات پیش آ گئی ہے، تو اس کو فوراً جو ہے کوئی بات اس کے سامنے نہ پیش کی جائے بلکہ راحت کا سامان پیش کیا جائے، بلکہ اس کے سامنے راحت کا سامان پیش کیا جائے، اس کو اطمینان لینے دیا جائے. اور جو بھی اس وقت ضرورت ہو، پانی کی ضرورت ہو، جو بھی ضرورت ہو، اس کے بعد جب اطمینان ہو جائے، سکون مل جائے، اس کے بعد اگر کوئی معقول بات ہے تو کہی جا سکتی ہے. شکوے شکایت تو اسلام نے اس کو بالکل منع کیا. غیبت کو اسی لیے حرام قرار دیا گیا اور اتنا حرام قرار دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا کہ کسی کی غیبت مت کرو، کسی کی پیٹھ پیچھے برائی کرنا، غیبت کرنا ایسا ہے جیسا اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت، بلکہ اس سے بھی زیادہ برا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کیوں بتایا؟ اس لیے کہ آج کل شکوے شکایت ہی ہوتی. ہمارے بزرگ کا ایک مجھے بات یاد آ گئی عالم کی کہ وہ بیان اکثر فرمایا کرتے تھے. ہمارے علاقے کے ایک مولانا تھے، وہ کہتے تھے کہ ساس بوڑھی عورتیں ایک طرف بیٹھ جاتی ہیں اور جوان عورتیں ایک طرف بیٹھ جاتی ہیں، وہ حلقہ بناتی ہیں اور وہ اپنے حلقے میں بس کیا ہوتا ہے اس میں جہاں بوڑھی عورتیں بیٹھی بس وہ اپنی بہو کی شکایت شروع کر دی اور ہماری ساس تو ایسی ہے. اور نوجوان لڑکیاں اور لڑکیاں جب اپنا حلقہ بنا کر کے بیٹھتی ہیں تو وہ اپنی ساس میں پہنچتی ہیں اور ان کو برا بھلا کہتی ہیں. اسلام نے پیٹھ پیچھے برائی کرنے کو اس لیے منع کیا. اگر عورت چاہے وہ ساس ہو، چاہے وہ بیوی ہو، اور لڑکی ہو، بہو ہو، اگر یہ اس چیز کو اپنا کہ وہ ایک دوسرے کی شکوے شکایت نہ کرے تو انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ جب کوئی شکوے شکایت نہیں ہوگی تو کوئی مسئلہ ہی پیدا نہیں ہوگا. آپ نے قرآن کی روشنی میں جو بات کہی کہ اپنے مردار بھائی کا گوشت کھانے کے مماثل ہے اگر وہ غیبت کرتے ہیں تو اگر اس پر غور کیا جائے تو یہ بات زیادہ سامنے محسوس ہوتی آتی ہے کہ ہم شاید ہمارے گھرانے حلال گوشت کے بجائے یہ گوشت آج کل زیادہ کھاتے ہیں. اللہ اس سے محسوس فرمائے ہم سب کو. مولانا آپ نے بہت اچھی باتیں فرمائی اور کل ملا کے جو نچوڑ ہے ڈسکشن کا یہ کہ آپ نے جیسی بات کہی بہترین کہ ہر فرد، ہر ممبر خاندان کا اپنے حقوق پورے ادا کرے اور حقوق ادا کرنے میں اعتدال کی روش اختیار، درگزر سے کام کرے، بدگمانی نہ کرے اور غیبت نہ کرے. اگر ان سے ہم محفوظ رہیں
تو شاید شہری زندگی میں ایک شوہر کو، ایک نوجوان کو جو شادی شدہ ہے، اس کا جو کئی وجوہات سے اسٹریس آ جاتا ہے ذہن میں، وہ اسٹریس کو بھی ہم کم کر سکتے ہیں اور ایک زندگی کو خوشگوار اور بہترین زندگی بنا سکتے ہیں۔ ناظرین، ہم نے بہت اچھی باتیں علماء اکرام اور صابر بھائی سے سنی ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ان باتوں کو صرف ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے ہم نہ چھوڑ دیں، بلکہ اپنا خود کا جائزہ لیں اور دیکھیں کہ ہم کس طرح کا رویہ اور روش اختیار کیے ہوئے ہیں۔ اس موقع پر ہم نوجوانوں سے گزارش کرتے ہیں کہ نوجوان اپنا جائزہ لیں، لڑکیاں اپنا جائزہ لیں، نئے بیوی نئے شوہر وہ جائزہ لیں، اور ساسیں اپنا جائزہ لیں کہ وہ کس طرح کا رول پلے کر رہے ہیں۔ اگر سارے لوگ اپنا بہترین رول پلے کریں گے تو ہم بہترین خاندان، بہترین معاشرہ تشکیل دینے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح کے موضوعات پر ہم مستقبل میں بھی گفتگو کرتے رہیں گے اور آپ کی خدمت میں ہم بحثوں کو، گفتگو کو پیش کرتے رہیں گے۔ اگلے پروگرام تک ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔